मई 2025 बरसगीर की दो एटमी ताकतें पाकिस्तान और भारत एक बार फिर आमने सामने आ गईं। जनूबी एशिया एक और जंग के दहाने पर, भारत का सर्जिकल स्ट्राइक, कश्मीर में खून और पाकिस्तान का तारीखी अस्करी जवाब। आइए जानते हैं कि आखिर हुआ क्या, ये जंग क्यों हुई और इसका अंजाम क्या निकला। इस जंग का आगाज़ हुआ पहलगाम में दहशतगर्दों के हमले से 22 अप्रैल 2025। वो दिन जब जन्नत नज़ीर कश्मीर की खामोश वादी पहलगाम एक क़यामत खेज़ दहशतगर्द हमले का शिकार बनी। बेसारन वैली में घूमते बेफिक्र सयाहों पर अचानक मौत का साया छा गया। ये सिर्फ़ एक हमला नहीं था, ये इंसानियत, सियाहत और मज़हब के नाम पर नफ़रत को फैलाना था। पहलगाम, जिसे कश्मीर का दिल कहा जाता है, जहां बहती नदियां, बर्फ़ से ढके पहाड़ और सरसब्ज़ वादियां दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ खींचती हैं। यहां आरो वैली, बेताब वैली और बेसारन वैली जैसे मकामात मोहब्बत और अमन के पैगाम के अलमबरदार समझे जाते थे। मगर इस दिन पहाड़ खामोश हो गए, नदियों का बहाव भी रुक सा गया। दोपहर तकरीबन 2:30 पर बेसारन वैली में अचानक गोलियां चलने लगी। 5 दहशतगर्द जदीद असले से लैस जो बेसारन वैली में आए और सयाहों को एक एक करके लाइन में खड़ा करके निशाना बनाया। इनसे मज़हब पूछा गया। जिन्होंने इस्लाम कबूल करने से इनकार किया, उन पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी गई। एक नई नवेली दुल्हन के सामने इसके शौहर को मार दिया गया। हर तरफ चीखो पुकार, खून और खौफ था। लोग अपने बच्चों को छुपा रहे थे, औरतें रोती चीखती भाग रही थीं, लेकिन दहशतगर्दों के सामने इंसानियत की कोई कीमत न थी। इस हमले में 26 बेगुनाह अफराद जान की बाजी हार गए, मगर इनमें एक नाम अब भी लोगों की ज़ुबान पर है, आदिल हुसैन, एक मुकामी पोनी गाइड जिसने अपनी जान की परवाह किए बगैर 3 ज़ख्मी सयाहों को नीचे पहलगाम तक पहुंचाया। वो आज कश्मीर की सरजमीन का हीरो कहलाता है। भारत ने इस हमले का ज़िम्मेदार पाकिस्तानी तंजीम लश्कर-ए-तैयबा को ठहराया। अवाम में गमो गुस्सा फैल गया, मीडिया में जंग की गूंज सुनाई देने लगी और बिल आखिर 7 मई 2025 को भारत ने ऑपरेशन संदूर के नाम से एक बड़ा हमला कर दिया। भारत ने इस हमले में पाकिस्तान के इलाके मुज़फ़्फ़राबाद, कोटली, बहावलपुर और मुरीदके में क्रूज़ मिसाइल फायर किए और दावा किया कि यहाँ दहशतगर्द कैंप हैं, लेकिन पाकिस्तान के मुताबिक वो सिविल आबादी थी, ना कि दहशतगर्द कैंप। लाइन ऑफ कंट्रोल पर शदीद फायरिंग, ड्रोन हमले, तोप खाने और मिसाइलों का तबादला हुआ। कश्मीर, राजौरी, स्कर्दू और पूंछ, हर तरफ गोलाबारी और तबाही के मनाजिर थे। मुकामी आबादी बंकर्स में छुपने पर मजबूर हो गई। सोशल मीडिया पर वीडियोज़, चीखें और आग के शोले वायरल हो गए। पाकिस्तान ने भी इस हमले का भरपूर जवाब दिया और भारत के 6 तैयारे मार गिराए, जिनमें जदीद फ्रांसीसी तैयारे राफेल भी शामिल थे। पाकिस्तान का कहना है कि हमने इंडिया के 10 तैयारे लॉक कर लिए थे, लेकिन हमने तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए सिर्फ 6 ही तैयारों को मारा। फिर ये जंग मज़ीद आगे बढ़ी और भारत ने मज़ीद जारहियत की कोशिश की, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का आगाज़ किया। बुनियानुल मरसूस एक अरबी इस्तिलाह है जिसका मतलब है सख्ती से जमी हुई दीवार, यानी दिफा की वो क़ुव्वत जो हिलाई नहीं जा सकती, जो मुत्तहिद हो, सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह। और यही पैगाम पाकिस्तान ने दुश्मन को दिया। 9 मई 2025 सुबह 4 बजे फजर की नमाज के बाद पाकिस्तान एयरफोर्स और आर्मी कोऑर्डिनेटेड कार्रवाई शुरू हुई। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के तहत 6 भारतीय फ़ौजी चेक पोस्ट पर ड्रोन हमले, लाइन ऑफ कंट्रोल पर शदीद तोपखाना, राजौरी, पूंछ सेक्टर्स में शेलिंग और फ़िज़ा में JF-17 थंडर की गर्ज सुनाई दी। भारत की सरजमीन पर मौजूद फ़ौजी तंसीबात को हदफ बनाकर वाज़िया पैगाम दिया गया कि पाकिस्तान ना दबाव में आता है, ना खामोश रहता है। इस ऑपरेशन में भारत की बरामूस स्टोरेज साइट, पठानकोट एयरफील्ड, बठिंडा एयरफील्ड, सूरतगढ़ एयरफील्ड, उधमपुर एयरबेस को तबाह किया गया और JF-17 थंडर ने भारत का डिफेंस सिस्टम S-400 हाइपरसोनिक मिसाइल के ज़रिए तबाह किया, जिसकी मालियत तकरीबन $1.5 बिलियन थी।
بھارت نے فوری طور پر اقوام متحدہ اور G20 ممبران سے رابطہ کیا۔ پاکستان نے موقف اختیار کیا، اگر آپ خود حملہ کریں گے تو جواب بھی ملے گا۔ چین، ترکی اور قطر نے پاکستان کے دفاعی حق کو تسلیم کیا، جبکہ امریکہ نے دونوں ملکوں کو جنگ بندی کی اپیل کی۔ 3 دن بعد 10 مئی 2025 کو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جنگ بندی کا اعلان کیا۔ جنگ بندی پر اتفاق ہو گیا۔ DGISPR نے 15 مئی 2025 کو تصدیق کی کہ پاکستان نے 6 بھارتی جنگی طیارے مار گرائے۔ ان طیاروں کو 6 اور 7 مئی کی درمیانی رات کو جوابی کارروائی کے دوران نشانہ بنایا گیا، اور جو طیارے مارے گئے اس میں جدید فرانسیسی طیارے رافیل کی تعداد 3 تھی، اور اس میں ایک Su-30 MKI اور ایک MiG-29 اور ایک میراج 2000 بھی تھا۔ آخری طیارہ پلوامہ کے قریب گرا، جس کی تصدیق حال ہی میں ہوئی، اور یہ طیارے بٹھنڈا، پنجاب، اخنور، جموں کشمیر اور سری نگر، اونتی پورہ کے علاقوں میں گرے۔ ان طیاروں کو مار گرانے کی ذمہ داری پاکستان ایئر فورس کی 15 کوبرا اسکواڈرن پر عائد کی گئی، جو J-10C طیاروں اور PL-15 میزائل استعمال کر رہے تھے، اور پھر اس پر بھارت کا موقف لیا گیا۔ بھارتی افسران نے تسلیم کیا کہ کچھ طیارے ضائع ہوئے، لیکن انہوں نے نہ تعداد بتائی اور نہ ہی یہ واضح کیا کہ کون سے ماڈل طیارے تھے۔ بھارت کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف جنرل انیل چوہان نے کہا، نمبرز اہم نہیں، ہم نے اپنی حکمت عملی میں بہتری لائی ہے۔ دوستو، بھارت اب بھی سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستان کے حصے کا پانی روکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان پہلے ہی خبردار کر چکا ہے کہ اگر بھارت نے پانی کو ہتھیار کے طور پر استعمال کیا تو یہ اعلان جنگ ہوگا۔ موجودہ حالات میں جب دونوں ممالک کے درمیان فضائی جھڑپیں بھی ہو چکی ہیں، پانی کا یہ تنازع جنگ کی چنگاری بن سکتا ہے۔ پاکستان کی معیشت خاص طور پر پنجاب اور سندھ انہی دریاؤں کے پانی پر منحصر ہے۔ پانی بند ہونے کا مطلب ہے کھیت خشک، خوراک کی قلت اور ممکنہ طور پر لاکھوں افراد کی ہجرت۔ عالمی برادری، خاص طور پر عالمی بینک اور اقوام متحدہ کو اس نازک صورتحال میں فوری کردار ادا کرنا ہوگا، کیونکہ اگر پانی کی جنگ چھڑی تو اس کے اثرات صرف جنوبی ایشیا تک محدود نہیں رہیں گے۔ آپریشن بنیان المرصوص ہمیں یاد دلاتا ہے کہ وطن کی سلامتی کے لیے صرف بندوق نہیں، اتحاد، حکمت اور وقت پر رد عمل بھی ضروری ہے۔ پاکستان نے ایک بار پھر دکھایا وہ امن چاہتا ہے لیکن کمزوری نہیں۔ اگر آپ پاکستان کے بہادر سپاہیوں کو سلام پیش کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس میں لکھیں پاکستان زندہ باد۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔